हेलो, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैफ़ल हाल अखी नदीम? अल्हम्दुलिल्लाह ज़ैन। माज़ा तफ़अलु अलआन अख? हाँ, तो तुम कल बता रहे तुम हमें सिखाओगे, माज़ा तफ़अलु तो अलआन? हम कुछ अजीब वाला सीखना सुआली चाहें तुमसे, लग़तुल अरबिया है। हम तुमसे कुछ सीखना चाहें, तुम सिखाओगे हमें? माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अच्छा वो नदीम भैया, अरे कल तुमने दावा किए थे सिखाने का, तो हम कुछ सीखे तो सिखाओगे हमें? बिल्कुल बिल्कुल पूछो नदीम भैया, हम आपको जी, जी। कुरान पढ़वा के कुरान सिखाएंगे और इंशाअल्लाह। हाँ, तो 3 दिन हाँ, कुर्बानी तुम एक पर हदीस कुरान सुना से था कोई इसका। दलील दो और हदीस रसूल से कोई दलील दो। हाँ, मैंने आपके सामने मुअत्ता का एक असर पेश किया था, ठीक है, समझे? मेरा हेलो। सवाल फिर से सुनो तवज्जो से। 3 दिन बिल्कुल, कुर्बानी पर कुरान से कोई दलील, हदीस रसूल से कोई दलील। जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है। अब आपकी बात हो गई। हाँ, दलील दो। हाँ, अब मैंने नदीम भाई के सामने पेश किया था एक, ठीक है, रिवायत मुअत्ता इमाम मालिक से, और मैंने बताया था कि इमाम मालिक नाफे अब्दुल्ला इब्न उमर। अब नदीम भाई कहते हैं कि ये हदीस नहीं होगी, हालांकि मैं एक रिवायत पढ़ता हूँ जिससे साफ मालूम हो जाएगा कि इसको भी हदीस कहते हैं, ठीक है। कि आइए हम उस रिवायत को पहले पढ़ देते हैं। वो रिवायत क्या? वो रिवायत कुछ इस तरीके से, अन वहाब इब्न कैसान अन्नहु समिअ जाबिर इब्न अब्दुल्लाह यक़ूल मन सल्ला रकअतन लम यक़रा फ़ीहा बि उम्मिल कुरान फलम युसल्ली इल्ला अन यकून वराअल इमाम वक़ाल तिर्मिज़ी रहिमहुल्लाह हाज़ा हदीसुन सहीहुन। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस असर के ऊपर भी इमाम तिर्मिज़ी रहिमहुल्लाह हदीस का इतलाक कर रहे हैं, यानी कि ये हदीस हसन सही है। तो इससे साफ पता चला, यानी कि जो हदीस की ये किस्म है इसको मौकूफ कहते हैं। हदीस की ये किस्म ये मौकूफ है, तो इसके ऊपर भी हदीस का इतलाक हुआ है। लिहाजा जो मैंने मुअत्ता से असर जो पेश किया उसके ऊपर भी हदीस का इतलाक हो सकता है। और मैंने समझ आला के साथ, समझ सही के साथ पेश किया था कि कुर्बानी के 3 दिन है। और मैं इस पर चैलेंज भी करता हूँ, ज़ुर्रियत अहले हदीस रगड़ रगड़ के मर जाएगी। बाद ने तो मानने से इनकार किया नहीं, बाद में जैसे कि जुबैर चरसी वगैरह ने अल्हम्दुलिल्लाह, और इसी तरीके से क्या कहते हैं वो शुएब अल अर्नाउत वगैरह ने तस्लीम किया, और भी दीगर अहले हदीसों ने कि हाँ 3 दिन कुर्बानी है। अब एक इसने झूठ बोला था नदीम खान ने कि कुर्बानी करना 4 दिन ये कुरान से साबित है। हमने कहा कि वो दलील कहाँ, दलील देने की जरूरत नहीं बोल करके नदीम भाई फोन करके भाग गए थे। अब मैं नदीम भाई से मुतालबा कर रहा हूँ कि 4 दिन कुरान से है, ये पेश कर दें मुझे, इंशाल्लाह। पहली बात तो हमारे सवाल का जवाब नहीं आया। हमने कहा कुरान से कोई 3 दिन पर दलील दो, हदीस रसूल से दलील दो, तो ना इन्होंने कुरान से दलील दिए ना हदीस रसूल से दिए। तो दीन जो लिया जाता है वो कुरान और हदीस रसूल से लिया जाता है, और जब कुरान और हदीस रसूल नहीं है तो वो इज्तिहाद होगा, वो दीन नहीं होगा। 3 दिन कुर्बानी करना ये दीन है, इज्तिहाद नहीं है। तो आपको सबसे पहले इकरार करना चाहिए कि आपके इस दलील या इस अमल पर कुरान और हदीस रसूल से कोई दलील नहीं है। आप लाजूर हो, माजूर हो, लाचार हो, माजूर हो, लाचार हो, लंगड़े लूले हो, इकरार कर लो कि तुम्हारे पास ना कुरान से कोई दलील है ना हदीस रसूल से कोई दलील है। अब हम दलील देते हैं मालूमात के हवाले से तफसीर इब्न कसीर पे। हाँ, तो ये इज्तिहाद है, ये क्या कहते हैं है। अल्लामा अबू बकर जस्सास रहिमहुल्लाह की तफसीरुल कुरान मैंने पेश किया था, अहकामुल कुरान। आप सुनो, तुम्हारे असर में तुमने सुनो ना भाई, मेरी बात, अब मेरी बात पूरी होने दो ना। आपकी बात मैंने सुनी ना नदीम भाई, नहीं सुने ना अभी तुमने, मेरी बात पूरी नहीं हुई। ये तुमने जो मुअत्ता का असर दिया है, ये तुमने जो मुअत्ता का असर दिया है, एक रिवायत इसी तरीके से मिलती है अब्दुल्ला इब्न उमर की। जब उनसे एक सहाबी ने पूछा कि कुर्बानी के कितने दिन हैं, तो आपने अब्दुल्ला इब्न उमर ने 3 दिन कहा और कहा इंशाअल्लाह, यानी ये हाँ, इस पर सरी दलील नहीं है, इसलिए आपने इंशाअल्लाह कहा। तो ये इज्तिहाद हो सकता है, ये दीन। यार तुमको कुछ मालूम नहीं होता कहाँ पर ये पेश करे यार, आगे नहीं चले दूंगा। आगे नहीं, तुम पीछे ही रहोगे, आगे तो जा भी नहीं सकते। अच्छा, ना मैं अब हमें ये बताओ, हमें ये बताओ कि सूरतुल बकरा ये जो आयत नंबर 230 अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा से पूछा गया कि कुर्बानी के कितने अय्याम, तो उन्होंने कहा 3 दिन इंशाअल्लाह। और क्या कहा आपने? अल्फाज क्या है आपके? इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह, उसके बाद आपने कुछ कहा है? इससे साबित हुआ कि ये इज्तिहाद है, और इज्तिहाद अलग होता है। वो हदीस में लिखा हुआ है क्या?
کہ اس سے ثابت ہوا کہ وہ اجتہادی حدیث ارے نہیں ہے؟ انشاءاللہ بولنے سے ثابت ہوا نا اجتہاد ہے. کوئی قرآن حدیث کی نص پر قرآن حدیث کی نص پر تو انشاءاللہ بولے گا کیا؟ یہ اجتہاد اس کو اجتہاد نہیں کہتے ہیں. ہاں تو کیا بولتے ہیں؟ نص بولتے ہیں، قرآن ہیں. حدیث کی نص بولتے ہیں اس کو. نہ سنو کیا بولتے ندیم ہیں؟ بھائی، انشاءاللہ کو کیا بولتے ہیں؟ قرآن حدیث کی نص ہے، اور قرآن حدیث کی نص سے جب بات ہوگی تو انشاءاللہ بولتے راوی یا صحابی یا امام. سب سے پہلے وہ تو اس آپ سے کو ثابت ہوا کہ عبداللہ ابن عمر کا وہ اجتہاد ہے، اور اجتہاد دین نہیں بنتا. دین بننے کے لیے قرآن اور حدیث رسول سے دلیل چاہیے. تم کو اتنا بھی نہیں معلوم یار، تم دیکھو مذاق کر رہے ہو دین کے ساتھ. دین توقیفی ہے، اجتہادی نہیں چلتا. عبادتیں توقیفی ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے؟ توقیفی ہوتی ہے عبادتیں. ارے ندیم بھیا وہ اثر تو ذکر کرو گے نا، جیسے میں نے بتایا تھا کہ مالک اجتہاد ہے نا، ہم اس کا انکار نہیں کر رہے نا، ہم اس سے ہم کہاں منع کر رہے ہیں. تو وہ دین نہیں بن سکتا نا. 3 دن قربانی دین ہے کہ اجتہاد ہے؟ پہلے آپ دعویٰ کرو. کے حوالے سے دیا تھا کہ حدیث کی جو قسم جو اثر جو صحابہ اثر ہو سکتا ہے نا، اثر ہو سکتا ہے، صحابہ کو ہو سکتا ہے. کہتے ہیں وقالت تم بولتے زیادہ ہو یار، سمجھتے کم نہیں ہو عبداللہ بھائی. یہ حدیث حسن صحیح، آپ تو عبداللہ بھائی تم سمجھتے کم ہو، بولتے زیادہ ہو. تم پہلے یہ بتاؤ کہ 3 دن قربانی کرنا تمہارے وہاں دین ہے یا اجتہاد ہے؟ بالکل دین ہے. تو دین کے لیے اب دین ہے نا. اب سنو، نماز پڑھیے اپنے رب کے لیے، سنو توجہ سے سنو یار. اب دین ہے تو دین پر قرآن اور حدیث رسول کی نص چاہیے نا. تو بھیا جو میں نے پیش کیا وہ قرآن اور حدیث رسول ہے کیا؟ نہیں ہے وہ قرآن حدیث رسول ہے کیا؟ آپ دلیل دیتے نہیں ہو. وہ قرآن میں تو دوں گا نا، میں دلیل دوں گا، قرآن سے دوں گا، لیکن آپ پہلے اقرار کر لو آپ کے قرآن حدیث رسول سے دلیل نہیں ہے. میں تو موقع کا اثر پیش کر چکا ہوں، تم دلیل دیتے حوالہ مانتے دیتے نہیں ہو. ارے ہم دیں گے نا، پہلے اقرار کر لو نا. تم کو قرآن اور حدیث رسول نہیں ہے تمہارے پاس. میری بات سے میں اچھا قرآن اور حدیث سے بے شمار دلیل دوں گا آپ کو. ابھی ہم تمہیں قرآن سے دلیل دیتے ہیں. کائی سے؟ چلو پڑھو. کائی سے دلیل دیں گے ہم تم کو؟ 4 دن قرآن سے نا. قرآن سے. ہاں چلو، قربانی کے ایام 4 ہے قرآن سے. چلو پڑھو. سورۃ البقرہ نکالو. سورۃ البقرہ آیت نمبر 203. سورۃ البقرہ آیت 203. نکالے؟ پڑھو نا. پہلے تم نکال لو بھائی، بعد میں تم رو گے. ارے میں قرآن کا حافظ ہوں الحمدللہ. ارے حافظ ہے، تیرے کو شرح تھوڑی معلوم ہے، تفسیر تھوڑی معلوم ہے قرآن کی. بیٹا تو نے کہا لفظ قرآن سے تفسیر قرآن نہیں چاہیے مجھے. وَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَّعْدُودَاتٍ. وَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَّعْدُودَاتٍ. ہاں ابھی غلط پڑا تھا، ٹھیک ہے. فَمَن تَعَجَّلَ فِي يَوْمَيْنِ ہاں فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ وَمَن تَأَخَّرَ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ. اور گنتی کے چند دنوں میں اللہ تعالیٰ کو یاد کرو. پس جو کوئی 2 دن گزار کے منا سے جلدی روانہ ہونا چاہے تو اس پر کوئی گناہ نہیں، اور کوئی تاخیر سے نکلنا چاہے تو اس پر بھی کوئی گناہ نہیں. اب ٹھیک ہے، قرآن نے کیا کہا کہ منا سے 2 دن گزار کے آدمی جا سکتا ہے. اگر آپ کے مطابق بھیا سنو، آیت آپ نے پڑھ لی نا. ابھی سنو نا بھائی، سن تو لو. 2 دن ہوتے ہیں 10 اور 11 نا. آپ نے سنو، اب سنو، یہ بات تھی قرآن کی. اب یہاں پاس آپ نے قرآن کی آیت پڑھی، میں نے الحمدللہ سنا، اور آپ نے جو پڑھا الحمدللہ وہ تو آپ دنیا سن لیں گے کہ نہ اخفا کا پتہ اور نہ کسی کا قرآن بھی آپ کو پڑھنا نہیں آتا. ارے یار ہم نے سنا نا، تم کو قرآن پڑھنا بھی نہیں آتا، سمجھنا بھی نہیں آتا، صرف کیڑے نکالنا آتا ہے. یہی تمہارا مقلدوں کا مذہب ہے، ہو مقلد لیکن بنتے مجتہد ہو. اچھا یہ بتاؤ، قرآن تو کہہ رہا ہے کہ 2 دن گزار، ابھی سنو، ابھی قرآن کہہ رہا ہے 2 دن گزار کے اجلت باز جا سکتا ہے. مجھے نہیں سنو، بھاگو مت، قرآن دیکھ کر یہودیوں کی طرح بھاگو مت. قرآن کہہ رہا ہے 2 دن گزار کے، ہاں تو اجلت باز قرآن نے کیا کہا ہے کہ 2 دن گزار کے اجلت باز. گھبراؤ مت، قرآن پڑھو. میں سنو توجہ سے سنو. اس میں ہے، ابھی اس سے ثابت ہو رہا ہے.
अभी तुम खुद बोलोगे। कुरान में थोड़ी है। हाँ, ये अभी आपकी देख, साहब में कितना अभी साबित हो रहा? अभी देखो, अरे तुम घबराओ मत ना, कुरान सुन के यहूदियों की तरफ बड़बड़ा क्यों रहे हो? तफसीर में लिखा हुआ अल्लाह अरे झूठ बोले इमाम इब्ने कसीर पर, तुमने इमाम इब्ने कसीर पर भी झूठ बोले। इमाम इब्ने कसीर ने तो इमाम शाफई का मजहब राज्य बताया 4 दिन वाला तफसीर इब्ने कसीर में। कहाँ बताया? तफसीर इब्ने कसीर में तू एक नंबर का झूठा मुकल्लिद, वाकई झूठ बोलता था। अच्छा मैं तफसीर दूं, रुक 1 मिनट रुक। अब पहले ये जो कुरान ने कहा है कि 2 दिन गुजार, अबे तो कुरान पे से क्यों भाग रहे? यहूदी है क्या? अरे यहूदी कहीं ये कुरान ने कहा है, हाँ, कुरान ने जो कहा है 2 दिन गुजार के उजलतबाज से जा सकता है, तो तू 11 को मीना से निकल जाएगा क्या? जा सकता है, ये कहाँ लिखा हुआ था 4 दिन कुर्बानी है? अबे तो पहले बता, तू 11 को मीना से जा सकता है? घबराए मत, तू भागे बस, कुरान पे तो भागेगा तू। कुरान का मुनकिर है, हमें मालूम है, अभी तेरे अमल से साबित होगा। ये बता मुझे, 2 दिन गुजार के कुरान ने जाने की इजाजत दी है, तो तू 11 को मीना से जा सकता है क्या? सुन तो 11 को मीना से जा सकता है क्या? कुरान ने इजाजत दिया है 2 दिन गुजार के जा सकता है उजलतबाज, तो 11 को मीना से जा सकता है क्या? सुन बोल जल्दी। अरे हिम्मत कर, कुरान पर देख, कुरान से 4 दिन साबित हो रही है, क्योंकि इस बात पर इजमा है कि 11 को कोई नहीं जा सकता, उजलतबाज 12 को जाएगा और ताखीर वाला 13 को जाएगा। कुरान से 4 दिन कुर्बानी साबित हो रही है, माशाअल्लाह। ना ये बोल 11 को मीना से कौन जाता है? मैं बिल्कुल बोल रहा हूँ। बोल जल्दी बोल। मीना से 11 को जा सकता है तू? मीना से 11 को जा सकता है क्या? नहीं, मैं क्या बोल रहा हूँ? बोल इजमा का इनकार कर, इस पर इजमा है कि 11 को नहीं जा सकता। नहीं मैं नहीं, तेरी झापड़ी बन गई। चल मगरिब की नमाज के टाइम में फोन रख। भाग रहा यहूदी का बच्चा। 4 दिन कुर्बानी से, कुरान से 4 दिन कुर्बानी साबित हो गई। तुम्हारा इश्तिहाद गलत साबित हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह। नाऊज़ुबिल्लाह।